बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। वजीफ़ा आपको पता है जुमेरात आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ अक्सर। आज का वजीफ़ा बड़ा आसान है और ये अल्लाह ताला का इसमें मुबारक है, या आखिर हो। इसके अदाद हैं 812। ये इसम जलाली भी है और ये इसम जमाली भी है, मुश्तरक है इसमें। और इसका मतलब होता है सब के बाद या सबसे पिछला। ये इसमें पाक जो है, इसको पढ़ने के फ़ज़ाइल और समरात क्या है वो मैं मुख्तसर अर्ज़ कर दूँ कि अगर कोई आदमी चाहता है कि मादी मोहब्बत उसके दिल से जाती रहे, दुनिया की मोहब्बत जाती रहे, लालच गरज़ हसद जाता रहे, तो ये वजीफ़ा उसके लिए बड़ा मुफीद है। इस तरह कोई चाहे मेरा ख़ात्मा बिलखैर हो तो उसके लिए बड़ा मुफीद है। इस तरह सफ़र में जाना हो किसी में तो सलामती सफ़र के लिए बड़ा मुजरब है। इज़्ज़त का हुसूल चाहता हो तो उसके लिए बड़ा मुजरब है। दुश्मन पर गलबा पाने का अमल और दुश्मन के शर से बचने का अमल इसमें बड़ा ज़बरदस्त है। इसी तरह आदमी रूहानियत का बड़ा लोगों को शौक़ होता है कि सही मानों में जो रूहानियत हासिल हो, मेरा कश्फ खुल जाए, उनके लिए बड़ा ज़बरदस्त है। ये आपको मालूम है कि ये कायनात जो है, इसकी तख्लीक से पहले कोई ज़ात मौजूद नहीं थी सिवाय वो अल्लाह ही था। बस एक वही अव्वल है, वही आखिर है और कायनात की तख्लीक हुई है, हर तरह से उसे सजाया गया। फ़रिश्ते, जन्नात, इंसानों की अलग-अलग जगह में मुकर्रर की गई। उनकी ज़रूरियात के मुताबिक अल्लाह ताला ने उनके लिए सब चीज़ें पैदा की। अल्लाह की ज़ात जो है वो बाकी रहने वाली है, बक हर शय मिट जाएगी। मखलूक सारी जो है उसको फ़ना है, अल्लाह की ज़ात को बका है। और जो अल्लाह से जुड़ जाते हैं उनको भी अल्लाह ताला एक हयात जावेद फिर अता कर देता है। तो इंसान ये सारी कायनातें जो पैदा की, इनकी तख्लीक हुई, इनका अंजाम जिस तरह ये कायम थी, ये फिर एक दिन इन सब को ख़त्म भी होना है, अल्लाह ताला का नाम बाकी रहना है। तो आज ये जो इसमें मुबारक है, इसको हम पढ़ेंगे और इसमें एक ख़याल करेंगे कि इंसान को हर वक्त ये ख़याल रखना चाहिए कि ये दुनिया आर्ज़ी है और इस दुनिया की जो मोहब्बत है इससे निकलना। हज़रत सुफ़ियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि हज़रत तसव्वुफ़ क्या है और दीन क्या है, तो उन्होंने फरमाया, और दुनिया क्या है उनसे पूछा, उन्होंने फरमाया कि जो शय अल्लाह से दूर कर दे, अल्लाह की याद से गाफिल कर दे, वो सब दुनिया है। तो अल्लाह की याद से गाफिल जब बंदा हो जाता है तो फिर उसकी रूहानियत भी तबाही होती है, उसका दिल भी मुर्दा हो जाता है, वो अज़ाबों में, मुसीबतों में, मुश्किलात में घिर जाता है। तो इस तरह जिस तरह अल्लाह करीम ने फरमाया कि ये माल दौलत औलाद ये दुनियावी अशिया ये फ़ितना है, कुरान हकीम में फरमाया गया। तो इस फ़ितने से बचने का तरीका क्या है? अगर कोई शख्स चाहता है कि मेरे दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल जाए और मेरे दिल में सिर्फ़ अल्लाह की मोहब्बत जो है वो गालिब आ जाए, तो फिर उसको चाहे कि वो हर रोज़ इसमें पाक को अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक के साथ 1100 मरतबा 111 दिन तक 1100 मरतबा 111 दिन तक इसमें पाक का विर्द करे। और जब ये मुकम्मल हो जाए 111 दिन, तो फिर वो 2 नफल शुक्राने के पढ़े, गरीबों में कुछ खाना तकसीम कर दे। इंशाअल्लाह ताला उसके दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत जो है वो गलबा पालेगी। और देखते हैं हम कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात पाक का एक एक लम्हा उससे हमें दर्स मिलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में दुनिया की बिल्कुल कोई मोहब्बत नहीं थी और अल्लाह की मोहब्बत गालिब थी। जब मुश्किलात थी उस दौर में भी अल्लाह की मोहब्बत गालिब थी। जब इस्लाम का गलबा हो गया और 10 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत हो गई, मालो ज़र जो थे उनके ढेर लग गए थे मस्जिद नबी के सामने, फिर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में कई के रोज़ चूल्हा जो था वो नहीं जलता था और सब कुछ राय खुदा में लुटा दिया जाता था। इसी तरह हर मुसलमान की आरज़ू होती है कि मेरा ख़ात्मा बिलखैर हो और आखिरत मेरी अच्छी हो जाए। अगर ये उसकी हो तो बहुत आसान है कि रोज़ाना 7 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के 900 मरतबा रोज़ाना इसको 40 दिन तक पढ़े। और जब ये अमल मुकम्मल कर ले तो फिर 2 नफल हाजत के पढ़े और हर रोज़ फिर 33 मरतबा किसी वक्त भी नमाज के बाद या आखिर जो है इसको पढ़ता रहे। इंशाअल्लाह ताला जो है वो उसकी आखिरत जो है वो सलामती वाली हो जाएगी। इसी तरह सफ़र में जाना है, लोग बहुत ट्रैवल करते हैं, घर से निकले
بڑے شہروں میں تو مجھے یاد آتا ہے مولانا مودودی نے ایک بڑی اچھی بات کی تھی. انہوں نے کہا کہ اللہ کے وجود پہ یقین کے لیے بڑے شہروں کے لوگوں کو تو ویسے ہی یہ بہت بڑا ثبوت ہے کہ صبح آدمی گھر سے نکلے اور بغیر ایکسیڈنٹ کے شام کو گھر واپس لوٹ آئے. تو یہ اللہ ہی ہے جو انسان کو محفوظ رکھتا ہے. اور خاص طور پہ ہمارے ملک کی جو ٹریفک ہے اس کا حال آپ جانتے ہی ہیں جس طرح کی صورتحال ہے. تو سفر کی سلامتی کے لیے اگر آدمی کو گھر سے نکلتا ہے تو اس کو چاہیے کہ سفر پر جب جا رہا ہو تو پہلے اسم پاک کو نماز عشاء کے بعد اول و آخر 9 مرتبہ درود پاک پڑھے اور 812 مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھے. کوئی 4 منٹ 3 منٹ لگتے ہیں سارے, اور پڑھ کے سفر پہ چلا جائے. انشاءاللہ تعالی سفر پر جائے گا اس کی بھی حفاظت رہے گی اور اس کے اہل خانہ جو ہے وہ بھی محفوظ رہیں گے, چاہے وہ گھر پہ ہوں یا اس کے ساتھ سفر میں ہوں. اس کو ضرور پڑھنا چاہیے. اسی طرح ہماری ساری تگودو ہوتی ہے کہ ہم اپنی عزت کما سکیں. لوگ پیسہ خرچ کرتے ہیں, لوگ جھوٹ بولتے ہیں, لوگ بڑے بڑے کبھی فیل بھی کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ میری لوگوں میں عزت ہو جائے. عزت اس طرح عزت اللہ تعالیٰ دیتا ہے, اللہ کی یاد عزت دیتی ہے. اگر کوئی شخص چاہتا ہے مجھے عزت ملے تو وہ نماز عشاء کے بعد 900 مرتبہ یا آخر و اس اسم پاک کا ذکر کرے, اول آخر درود پاک 11 مرتبہ پڑھے اور 40 دن تک پڑھے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو عزت عطا فرمائے گا. شرط وہ ہے کہ رزق حلال ہو اور وہ جو ہے نیت اس کی اچھی ہو, کسی برے کام کے حوالے سے نہ سمجھے کہ میری عزت بن جائے. اسی طرح دشمن جو ہے, آج کل تو دشمنیاں بہت ہی بڑھ رہی ہیں. دشمن پر غلبہ پانے کا عمل, دشمن کے نقصان سے بچنے کا عمل بہت آسان, تاکہ یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں ان سے بھی بچنے کے لیے بعد نماز عشاء 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 2100 مرتبہ اس اسم پاک کو روزانہ جو ہے وہ پڑھنا شروع کر دے. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ ہر قسم کے شر سے, فتنے سے, دہشت سے اور تخریب کاری سے محفوظ رہے گا. خاص طور پہ ہمارے فوجی جوان جو دہشت گردوں کے اس وقت مقابلے میں اپنی جانیں قربان کریں, ان کے لیے بڑا زبردست وظیفہ ہے. اسی طرح روحانیت لوگ بہت چاہتے ہیں کہ جی میں روحانی معاملات پہ چاہتا ہوں میرا کشف کھل جائے, میری قبض دور ہو جائے, بست مجھے حاصل ہو جائے اور میں لوگوں کے خدمت کر سکوں. روحانیت پیسے کے لیے نہیں, یہ جو لوگوں نے اس کو کاروبار بنایا ہوا ہے روحانیت کو, وہ نہیں. یہ جو پیسے لوگوں سے بٹورتے ہیں جھوٹ بول کے, جھوٹی باتیں کریں, وہ نہیں. اگر صحیح معنوں میں روحانیت چاہتا ہے میرا دل زندہ ہو جائے, میرا سینہ صاف ہو جائے, میرے قلب میں وہ اللہ تعالیٰ کیفیات دے دے, تو اس کے لیے نماز عشاء کے بعد 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 2100 بار جو ہے یہ اسم پاک 1 برس تک پڑھے. یہ آسان نہیں ہے روحانیت, 1 برس تک اس کو پڑھتا رہے. اور بعد نماز فجر بھی اس کی ایک تسبیح روز ان دنوں وہ کرتا رہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ روحانیت کے رموز اور سارے مقامات اور اسرار جو ہیں وہ کھل جائیں گے, اس کا سینہ کھل جائے گا, اس کو کشف جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے حاصل ہو جائے گی. تیسری آنکھ جس کو تھرڈ آئی کہتے ہیں روحانیت کی, وہ بھی اس کو انشاءاللہ تعالیٰ حاصل ہوگی اور اس سے جو ہے دنیا کی محبت نکل جائے گی, اللہ اور رسول کی محبت اس کے دل پہ گھر کر جائے گی. اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے. مل کے ہم سب نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.